अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग ऑक्सफोर्डियंस। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और यकीनन उर्दू क्लास का वेट कर रहे हैं। Today is 6th of August 2021 and I'm your coordinator, I'm your teacher, Ms. Fawi. Today I'm going to conduct your first session of Urdu class. आज मैं आपकी उर्दू की क्लास का पहला सेशन लेने जा रही हूँ और वेलकम इन ऑनलाइन क्लास। ऑनलाइन क्लास में आप सबको वेलकम है। कुछ रूल्स हैं हमारी क्लास के। एक तो ये कि आपको पार्टिसिपेट करना बहुत ज़रूरी है, अटेंड करना बहुत ज़रूरी है। क्लास के बाद, इस वीडियो शेयरिंग के बाद 2 घंटों के बाद हम ऑनलाइन होंगे और हमारा वो सेशन होगा जिसमें हम क्विज करेंगे, क्वेश्चन आंसर्स पूछेंगे और आप उससे बातें करेंगे। पार्टिसिपेशन होनी बहुत ज़रूरी है और मिसकंडक्ट मुझे कहीं से किसी बच्चे का नहीं चाहिए, बिकॉज इसी रिकॉर्डिंग और इसी फीडबैक सेशन के अकॉर्डिंगली आपकी अटेंडेंस मार्क की जाएगी। जो बच्चे पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, वीडियो को नहीं देखेंगे, रिप्लाई नहीं करेंगे, कीप इन योर माइंड दे विल बी कंसीडर्ड एज अ एब्सेंट। उनके रजिस्टर में, अटेंडेंस रजिस्टर में उन्हें ए मार्क किया जाएगा। ए मीन्स एब्सेंट। ओके, now I'm going to share my screen. ऑक्सफोर्डियंस, एक और आपको बात बताती हूँ। जितनी खूबसूरत बुक का नाम है कवल उर्दू का गुलदस्ता, उतना ही खूबसूरत इसमें लेसन्स हैं। तो हमने इसे बहुत इंजॉय करना है और अच्छे से पढ़ना है। मीन्स आप जिस चीज़ को, जिस लेसन को, जिस सब्जेक्ट को जितना इंजॉय करके पढ़ते हैं, उतना ही उसे मेमोराइज करने में, उसे आंसर करने में मज़ा आता है। आई होप कि जितना हम साइंस को इंजॉय करते हैं उतना ही अब हम उर्दू को भी इंजॉय करेंगे। फर्स्ट फ्रॉम सिलेबस में आपके पास 12 लेसन्स हैं, 12 सबक हैं, अस्बाक हैं, कुछ नज़में हैं इसमें से। तो उनके नाम मैं आपको बता देती हूँ। हम, नात, किस्सा हज़रत मूसा रहमतुल्लाह का, मौसम का हाल, शिकवा नज़म है, एक नाकाबिले फरामोश वाक़या। नंबर 7 पे हमारे पास है सुबह का समा जो है ये नज़्म है। नंबर 8 पर है पाकिस्तान के मौसम और नज़ारे। नंबर 9 फतह सिंध, मोहम्मद बिन कासिम ने फतह सिंध किया था, तो उनकी स्टोरी, उनके बारे में हमें पता चलेगा इस सबक में। नंबर 10 पर है हमारी कहावतें। 11 मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ और नंबर 12 गज़ल। आपकी बुक में से ये चैप्टर्स 12 अस्बाक जो हैं इंक्लूडिंग नज़म मैंने चूज़ किए। ठीक है, हम इन सबको बहुत इंजॉय करके पढ़ेंगे। आज हमारे पास सबसे पहला लेसन है हम्द। सबसे पहले मैं हम्द को रीड कर रही हूँ, बहुत ध्यान से सुनिए, फिर मैं एक्सप्लेन करूंगी वन बाय वन अशार के अकॉर्डिंगली। खुदाया अव्वलो आखिर भी तू है, खुदाया बातिनो जाहिर भी तू है। वो अव्वल तू के है आखिर से आखिर, वो आखिर तू है अव्वल से फाखिर। नहीं अव्वल को आखिर से जुदाई, वराए अक्ल है तेरी खुदाई। मुबरा कैद और अतलाक से तू, मुनज़्ज़ा अनफ्स व आफाक से तू। ज़मीनो आसमां का नूर है तू, मगर खुद नाज़िर व मंजूर है तू। सिवा तेरे नहीं मौजूद कोई, न आबिद है न माबूद कोई। मुस्लिम है तुझी को हुक्मरानी, कि तेरी सल्तनत है जादू। जी, ये एक बहुत ही खूबसूरत हम है। हम वो होती है जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ की जाए। हम में अल्लाह की तारीफ की जाती है, अल्लाह के बारे में बताया और बोला जाता है। और नात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर, उनके ज़िंदगी पे, उनके उसवा हसना पर बात की जाती है। ठीक है, देयर इज़ अ डिफरेंस बिटवीन हम एंड नात। नात में अल्लाह ताला की तारीफ। तो हमारी बुक का जो सबसे पहला सबक है वो नात है। अब मैंने नात आपको रीड करके बताई है कि आपको इसी तरह से करना है।
Before that, just I'm telling you one thing that आप अपनी कॉपी का फर्स्ट पेज ब्लैंक छोड़ दीजिएगा, इंडेक्स होगा, इंडेक्स के बाद नेक्स्ट पेज वन पेज छोड़ दीजिएगा, नेक्स्ट पेज पे सेकंड पेज पे फर्स्ट फ्रॉम सिलेबस बिल्कुल इसी पैटर्न पे आप कॉपी में लिख लीजिए। दोबारा रिपीट कर देती हूँ, हम नात किस्सा हजरत मूसा रहमतुल्लाह का, मौसम का हाल, शिकवा, एक नाकाबिले फरामोश वाकया, सुबह का समा, पाकिस्तान के मौसम और नज़ारे, फतेह सिंध, हमारी कहावतें, मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। इसके बाद मैंने पहला लेसन हम आपको रीड करके बताया, अभी मैंने सिर्फ रीड किया, साथ साथ में कॉपी वर्क बताती जा रही हूँ। अब आपने एज इट इज इंडेक्स के बाद बहुत ही खूबसूरत राइटिंग में बहुत ही अच्छा सा टाइटल बनाना है, हम का टाइटल पेज बनाना है, ठीक है। टाइटल में अच्छा सा हम लिख के उसमें कलर भी कीजिएगा। उसके बाद उस नेक्स्ट पेज पर, उसके सामने नेक्स्ट पेज पर आपने अच्छी राइटिंग में हम लिखनी है। हम का नाम तो लिख लिया है, सबक का हम लिख लिया, उसके बाद टाइटल बना लिया, टाइटल के बाद अब राइटिंग करनी है। रिपीट कर रही हूँ वंस अगेन, खुदाया अव्वलो आखिर भी तू है, खुदाया बातिनो जाहिर भी तू है, वो अव्वल तू के है आखिर से आखिर, वो आखिर तू है कि अव्वल से फाखिर, नहीं अव्वल को आखिर से जुदाई, वराए अक्ल है तेरी खुदाई, मुबरा कैद और अतलाक से तू, मुनज़्ज़ा अनफ्स ओ आफाक से तू, जमीन व आसमां का नूर है तू, मगर खुद नाजिरो मंजूर है तू, सिवा तेरे नहीं मौजूद कोई, ना आबिद है ना माबूद कोई, मुस्लिम है तुझी से हुक्मरानी, कि तेरी सल्तनत है जागवान। ये लिखने के बाद अब मैं आपको हम के शायर की तारीफ पे बताती हूँ कि शायर कौन है इस हम के, और उनकी बैकग्राउंड या उनके बारे में उनकी तारीफ, जैसे आप इंट्रोड्यूस करते हैं ना योरसेल्फ, तो नाउ आई एम गोइंग टू इंट्रोड्यूस शायर को इंट्रोड्यूस करना चाहती हूँ। मोहम्मद इस्माइल मेरठी एक मुस्तनद माहिर तालीम है। मेरठ एंड सहारनपुर में बहैसियत उस्ताद और आगरा और नार मिल स्कूल में बहैसियत सदर मुदस्सिर तैनात रहे। आपकी लिखी हुई दरसी किताबें हर सतह पर मकबूल हों। अगर आपको बच्चों का शायर कहा जाए तो बेजा ना होगा। आपने बच्चों की इस्लाह के लिए बहुत काम किया। आपका लहजा, नर्म अंदाज, सादा और आम फहम जुबान, स्लीज और अल्फाज बच्चों के जहन के मुताबिक बेहद मयारी होते थे। मीन्स ये बहुत सादा इंसान थे, उस्ताद थे, और इन्होंने बच्चों के लिए बहुत अच्छा लिखा। जो बच्चों के लिए लिखा वो बहुत इजी और अच्छी स्लीज उर्दू में लिखा, ठीक है। ये शायर थे। इस हम के शायर कौन है? मोहम्मद इस्माइल मेरठी जी। हमारे पास जो हम का पहला शेर है, जिसे इंग्लिश में आप स्टेंजा कहते हैं, वो है खुदाया अव्वलो आखिर भी तू है, खुदाया बातिनो जाहिर भी तू है। इस शेर में सबसे पहले मुश्किल अल्फाज जो हैं उनके मायने में आपको बताती हूँ। बातिन कहते हैं छुपा हुआ, बातिन छुपा हुआ। एक चीज होती है जाहिरी, एक होती है बैक पे छुपी हुई, वो कहलाती है बातिन। नजर ना आने वाला, पोशीदा, ठीक है। जाहिर आया, जो आपको दिख रहा है, नजर आने वाला जो आंखों के सामने, बातिन एट द बैक एंड जाहिर एट द फ्रंट। ये दो वर्ड डिफिकल्ट है इसमें, इसलिए मैंने इनको एक्सप्लेन कर दिया और आपके लिए लिख भी दिया। इसकी तशरीह है, ये दरअसल तशरीह तल्ब शेर में मौलवी इस्माइल मेरठी अपने खास लबो लहजे में अल्लाह जल्ल की हम्दो सना बयान करते हुए कहते हैं कि ए पाक बेनियाज, दुनिया की इब्तिदा से पहले भी तू था और दुनिया की इंतहा यानी कयामत के बाद भी तू ही होगा। अव्वलो आखिर, दुनिया के स्टार्ट से और एंड तक सिर्फ और सिर्फ एक हस्ती जिसकी हुक्मरानी है, दैट इज अल्लाह। तो शायर अल्लाह की तारीफ में कह रहा है कि बातिन और जाहिर दोनों तू ही, और दुनिया की इंतहा यानी कयामत के बाद भी तू ही होगा। या परवरदिगार, अल्लाह ताला से खिताब है, तेरी जात अक़दास के अलावा बाकी हर शय को ज़वाल है, हर
چیز دنیا کی ختم ہو جائے گی، پیسہ، جوانی، عزت، دولت، صحت، آپ، ہم سب ختم ہو جائیں گے. جو چیز ختم نہیں ہوگی وہ ہے اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ کی ذات نہ ختم ہونے والی. ہر شے کو زوال ہے، جو آیا ہے اس نے جانا بھی. جی ریپیٹ کرتی ہوں، تیری ذات اقدس کے علاوہ باقی ہر شے کو زوال ہے. پہاڑوں کی بلندی، دریاؤں کی روانی، سمندر کی پرجوش لہروں میں پھولوں کی خوشبو اور پرندوں کی چہچہاہٹ کہ ہر شے میں تیرا ہی جلوہ موجود ہے. ایک برڈ اگر سنگ کرتا ہے جسٹ بیکاز آف دا پرمیشن آف اللہ، اللہ کی اجازت کے بغیر، پروردگار کی اجازت کے بغیر ایک پتا بھی نہیں مل سکتا. تو شاید اللہ کی تعریف میں فرماتا ہے، کہتا ہے کہ سب کچھ تجھ سے ہے، اول و آخر تجھ سے ہے. پہاڑ تجھ سے ہیں، دریا تجھ سے ہیں، سمندر تجھ سے ہے، میں تجھ سے ہوں، آسمان تجھ سے، سورج تجھ سے، سب کچھ تیری وجہ سے ہے. ہر چیز میں، ہر شے میں پروردگار کا جلوہ نظر آتا ہے. تو ہماری شہرت کے قریب ہے، انفیکٹ شہرت سے بھی قریب ہے. کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں تو موجود نہیں. مینس یہ جو ہے اس سے بھی قریب اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے. صرف محسوس کرنا ہوتا ہے. تو ہمیں ہر جگہ دکھتا ہے اور تجھ سے ہر شے پوشیدہ، اور تجھ سے ہر شے، کوئی بھی شے پوشیدہ نہیں. مطلب کہ اللہ تعالیٰ، ہمیں تو اللہ تعالیٰ بظاہر نہیں دکھ رہا، ظاہر نہیں ہے، وہ تو باطن ہے. لیکن اللہ تعالیٰ چاہے ہم چھپ کے بھی کوئی کام کر، وہ ہمیں دیکھ رہا. تو یہ بہت ہی خوبصورت شعر ہے. ہم کا پہلا شعر ہے، خدایا اول و آخر بھی تو ہے، خدایا باطن و ظاہر بھی تو ہے. اول پہلا، آخر اینڈ، باطن چھپا ہوا، ظاہر آیا دکھا ہوا. ٹھیک ہے، ساتھ ساتھ چیزیں ایکسپلین کر رہی ہوں اور کاپی ورک بھی بتا رہی ہوں. اب آپ نے ہم کی رائٹنگ کرنے کے بعد پہلا شعر لکھنا ہے، اس کے مشکل الفاظ لکھنے ہیں اور اس کی تشریح لکھنی ہے، بالکل اسی پیٹرن میں جو میں آپ کو ایکسپلین کر رہی ہوں. دوسرا شعر ہے، وہ اول تو ہے آخر سے آخر، وہ آخر تو ہے اول سے فاخر. اس میں ہمارے پاس مشکل الفاظ ہیں. فاخر، فخر کرنے والا. فاخر کہتے ہیں فخر کرنے والے کو. اول پہلا، آخر آخری. اس کی تشریح ہے، یہ دراصل تشریح ایک خاص لب و لہجے میں اللہ تعالیٰ کی تعریف، اللہ تعالیٰ کی ثنا کرتے ہوئے کی گئی ہے کہ اے پاک بے نیاز، اے ارض و سما کے خالق و مالک، تیری اول آخر ہونے کی صفت ایسی ہے جس کا بیان کرنا میرے بس میں نہیں. مینس کہ اول بھی تو ہے، آخر بھی تو ہے، دونوں جگہ پر ذکر ہو گیا. بیچ میں کیا ہے؟ ساری دنیا، سب شے جن کا فانی ہو جانا اٹل ہے. لیکن جو ذات جس نے اول سے آخر تک رہنا ہے وہ اللہ پاک کے ساتھ ہے. اول ہونا اتنا ہی اہم ہے جتنا آخر کا ہونا. آخر ہو، وہ آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ ہم گیمز بھی کر رہے ہوتے ہیں، پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں، یا اسٹارٹنگ پوائنٹ مل جائے یا اینڈنگ پوائنٹ مل جائے. تو یہ تو دونوں پوائنٹس، یہ تو دونوں صفت ہیں ہی اللہ تعالیٰ کی نا. تو شاعر اللہ تعالیٰ کی بہت ڈھیر سارے اچھے لفظوں میں تعریف کرتا ہے. اب یہ سیکنڈ اسٹرینزا ہو گیا. فرسٹ اسٹرینزا کیا تھا ہمارے پاس؟ خدایا اول و آخر بھی تو ہے، خدایا باطن و ظاہر بھی تو ہے. وہ اول تو کے آخر سے آخر، وہ آخر تو کے اول سے فاخر. فاخر کہتے ہیں فخر کرنے والے کو. ٹھیک ہے، از دیٹ کلیئر؟ دو اسٹرینزاز ہمارے ہو گئے. تیسرا ہے، نہیں اول کو آخر سے جدائی، برائے عقل ہے تیری خدائی. اس میں ہمارے پاس کچھ الفاظ ہیں. سب سے پہلے برائے عقل، عقل سے آگے، جو آپ کی سوچ سے بھی زیادہ اسمارٹنیس ہو. ہم کہتے ہیں نا جہاں ہماری سوچ شروع ہو کے ختم ہو جاتی ہے، وہاں سے تو اللہ تعالیٰ کی شروع ہوتا ہے سب کچھ. ہم تو وہاں تک پہنچ بھی نہیں سکتے، اتنے دور ہیں وہاں سے. وہ مقام جہاں عقل ختم ہو جاتی ہے، برائے عقل کہتے ہیں. اس میں ایک ہی ڈیفیکلٹ ورڈ ہے جس کو میں نے مینشن کر دیا، جس کی میں نے معنی لکھ دی. اس کی تشریح یہ ہے، یہ دراصل تشریح کیا ہے،
اسماعیل میرٹھی اپنے خاص لب و لہجے میں اللہ جل جلالہ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے پاک بے نیاز، اے ارض و پاک کے خالق، تیری اول و آخر کی صفت ایسی ہے کہ اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے. ممکن ہے اول اتنا ہی جتنا کہ آخر خاص ہے، جتنا اول امپورٹنٹ ہے اتنا ہی آخر. جب یہ کائنات وجود میں نہیں آئی تھی تو تیری ذات والا کوئی بھی موجود نہیں تھا، اور جب اس کائنات کا وجود ختم ہو جائے گا تب بھی تو ہی ہوگا. جب کائنات بنی تھی جب بھی تو تھا، اور جب کائنات ختم ہو جائے گی تو بھی تو ہوگا. اے مشرقین و مغربین کے مالک، تیری حاکمیت کی حدیں انسانی عقل و شعور سے بہت آگے، ہماری سوچ نہیں پہنچ سکتی جہاں سے خدا کی خدائی شروع ہوئی. ہر چیز چھوٹے سے چھوٹے ذرے میں، بڑے سے بڑے پہاڑ میں صرف خدا کی خدائی ہے جو کہ دکھتی ہے. صرف وہ آنکھ چاہیے. جسٹ تھنک اباؤٹ اٹ کہ پہاڑ کو کس نے بنایا، کہاں سے آئے، ہم کیسے پیدا ہوئے، کیا کام، ہم مریں گے، مر کے کہاں جائیں گے، مر کے دوبارہ اٹھ جائیں گے. ان سارے سوالوں کے جواب ہم ڈھونڈتے ضرور ہیں، ہمیں ملتے بھی ہیں، لیکن یہ مالک پروردگار ہے جو ان سب چیز کا مالک ہے، اللہ تعالیٰ. وہ اول بھی ہے، وہ آخر بھی ہے. ریپیٹ کرتی ہوں. پہلا شعر، خدایا اول و آخر تو بھی تو ہے، خدایا باطن و ظاہر بھی تو ہے. وہ اول تو کہ آخر سے آخر، وہ آخر تو کہ اول سے فاخر. نہیں اول کو آخر سے جدائی، ورائے عقل ہے تیری خدائی. یہ 3 شعر آپ نے سب سے پہلے کاپی میں فرسٹ فرام سلیبس لکھنا ہے. ٹائٹل پیج بنانا ہے. پہلے ٹائٹل پیج بنے گا، ایک پیج چھوڑنا ہے. ٹائٹل پیج ہم کا بنانا ہے، فرسٹ فرام سلیبس بنانا ہے، ہم لکھنی ہے. اس کے بعد ہم کے شاعر محمد اسماعیل میرٹھی کی تعریف لکھنی ہے. شاعر کی تعریف، ٹھیک ہے، شاعر کی تعریف لکھنی ہے. پھر ہم کا پہلا شعر لکھنا ہے، اور اسی طرح سے اس کا مشکل الفاظ لکھنے اور اس کی تشریح لکھنی. پھر دوسرا شعر لکھنا ہے، مشکل الفاظ لکھنے، تشریح لکھنی ہے. پھر تیسرا شعر لکھنا ہے، مشکل الفاظ لکھنے ہیں اور تشریح لکھنی ہے. اب ہماری اردو کی کلاس بہت مزے کی ہوئی، اور ہم نے کرنا کیا ہے، ابھی 2 گھنٹے کے بعد ہم نے فیڈ بیک سیشن میں ملنا ہے، جس میں آپ سے بہت ڈھیر سارے کوسچنس کروں گی، باتیں کروں گی، شاعر کے بارے میں پوچھوں گی، اللہ کی تعریف کی، اللہ کی صفات کے بارے میں پوچھوں گی، ورڈ اسپننگ پوچھوں گی، اور پہلے شعر کی تشریح پوچھوں گی آپ سے، دوسرے شعر کی تشریح پوچھوں گی، تیسرے شعر کی تشریح پوچھوں گی. ٹھیک ہے، میں نے 3 شعر کروائے ہیں، اور جو باقی رہ گیا ہے وہ نیکسٹ سیشن میں ہم کریں. اسی لیے زیادہ نہیں کروایا کہ اس کو اچھے طریقے سے سمجھ لیں، میمورائز کر لیں، آنسرز کریں، تاکہ آپ کا کام کاپی ورک بھی چلتا رہے اور ایکسپلینیشن بھی چلتی رہے. ٹھیک ہے، انشاءاللہ ہم نیکسٹ سیشن میں ملیں گے، بٹ بفور دیٹ وی آر آفٹر 2 hours ملنے والے ہم. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.